सन हिजरी 8 में मक्का فتح हुआ, रमज़ान का महीना है, गालिबन 17 रमज़ान थी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी कुस्वा नामी ऊँटनी पर सवार हैं। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरे मक्का का चक्कर लगाया। आपके हाथ में छड़ी थी, लाठी। उस लाठी के ज़रिए से जितने बुत थे उन सारे बुत को कहते थे जाल हक वज़हकल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूका। जिस बुत के सामने, मूर्ति के सामने इशारा करते वो ऊँधे मुँह गिर जाती थी। सारे बुत तोड़ दिए गए। मक्कतुल मुकर्रमा में काबतुल्लाह को बिल्कुल बुतों से साफ़ कर दिया गया, बिल्कुल साफ़। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऊंची जगह पर, उस वक्त ये टेकरी थी। काबतुल्लाह जो है अल्लाह का घर, ये 50 फीट की ऊंचान में है। इसकी ऊंचाई जो है ज़मीन से ऊंचान में आसमान की तरफ 50 फीट है। उस ज़माने में एक ही अल्लाह का घर ही बुलंद था। अब तो माशाल्लाह चारों तरफ बड़ी बड़ी इमारतें हो गई। काबतुल्लाह बीच में आ गया, खुद हरम शरीफ 3 महल का हो गया, वरना पहले इतना नहीं था। अल्लाह का घर ही बड़ा था। तो एक पहाड़ी पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चढ़ गए और आपके हाथ में सफ़ेद कपड़ा था। वो सफ़ेद कपड़ा यूँ हिलाते थे तो ये अलामत होती थी कि कोई डेंजर चीज़ पेश आई है, किसी ने आक्रमण किया है। और फिर वो कपड़ा हिलाने वाला अगर चीख कर बोले न तो और ज़्यादा लोग जमा हो जाते थे कि पता नहीं कुछ हो जाएगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो सफ़ेद कपड़ा ले रहा है तो लोग जमा हो गए। फिर कहा बोलो 13 साल पहले की ज़िंदगी याद करो। यही मक्का की गलियाँ थी और इसी गलियों में मेरा बिलाल भी होता था, सुहैब भी होता था, अम्मार भी होता था, यासिर भी होता था। इनकी माँ सुमैया भी होती थी, खंसा भी होती थी। इन सब पर तुमने कैसे कैसे जुल्म ढाए हैं। मक्का के 13 साल जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर गुजरे हैं नबूवत के बाद के, जो ठहर सका वो ठहर सका। आप सबने याद दिलाया, वो याद करो, तुम्हें याद है। सबकी नज़रें नीची है, सबको पता है हमने क्या क्या किया है, सबको पता है कि आज हमको छोड़ेंगे नहीं। आज तो इनके हाथ में सत्ता आ गई, मक्कतुल मुकर्रमा फतेह हो गया। फिर आप सबने फरमाया बोलो तुम मुझसे क्या उम्मीद रखते हो। तो उन्होंने कहा आप करीम बाप के करीम बेटे हैं, हम तुमसे वही उम्मीद रखते हैं जो यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों ने यूसुफ अलैहिस्सलाम से रखी थी। आपने फरमाया जाओ अंतुम तुलका, आज तुम सब के सब छुटकारा पाए हुए लोग हो, तुम सबको मैंने माफ़ कर दिया, मैं कोई बदला तुमसे लेना नहीं चाहता। तो उन्होंने कहा या रसूल अल्लाह सल्लम, इकरमा अबू जहल का बेटा, उसके बाप के मरने के बाद उसके बेटे इकरमा ने कोई मौका ऐसा नहीं छोड़ा जिसको आपको तकलीफ ने पहुंचाए। उसको भी अमन है, कहा उसको भी अमन है। कहा हिबार बिन असवद को भी, जो आपकी बेटी हजरत ज़ैनब जब आ रही थी वहाँ से मदीने मुनव्वरा और ऊँटनी पर बैठी हुई थी और उसने पूछा था कहाँ जा रही है, तो उसने कहा था चचा जान मैं अपने ससुर की, सास की, शोहर की इजाज़त लेकर अब्बा को मिलने जा रही हूँ मदीना, मिलकर वापस आऊँगी। फिर भी हिबार बिन असवद ने झटके से इनको पैर खींचकर नीचे गिरा दिया और वो उम्मीद से थी, उसका हमल गिर गया, बच्चा पैदा नहीं हुआ। कहा उसको भी क्या रसूलम ऐसे असो को अमन। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा, सग्गे चचा हजरत हमजा का कलेजा जिसने चबाया, इनके नाक कान आँख काट कर जिसका हार बनाया गया, वो वहशी बिन हर्ब को भी अमन है। कहा वहशी बिन हर्ब को भी अमन है। इसलिए दुनिया के सारे अंग्रेजों ने लिखा है टॉप लेवल के इंसानों में फर्स्ट कैटेगरी में जो है जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आपके अखलाक के सामने दुनिया ने घुटने टेक दिए कि इतना जुल्म करने वालों को भी माफ़ कर दें, ये ऐसा आदमी नहीं हो सकता। यह आदमी बहुत ऊंची परवास का आदमी है। फर्स्ट नाम लिखा है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो उस वक्त एक सहाबी थे, इनको बहुत गुस्सा था, बाजे होते हैं ना नहीं छोड़ने का। तो एक सहाबी कह रहे थे अल यौम यौमुल मलहमा, मलहमा कहते हैं बूटी को, और बूटी कैसी होती है, लाल होती है, तो ये जंग को कहते हैं। उसमें क्या होता है, गर्दनें उड़ती है। तो कह रहे थे आज तो बदले का दिन है, आज तो बदले का दिन है, 13 साल के सारे जुल्म का बदला आज लेंगे, हम छोड़ेंगे नहीं। तो लोग सुन भी रहे थे मक्का वाले कि पता नहीं क्या बनेगा हमारा, गर्दनें उड़ेगी। तो एक आदमी ने सुन लिया और उसने जाकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कह दिया कि वो तुम्हारे सहाबी ऐसा कह रहे हैं, अल यौम यौमुल मलहमा, आज तो बदले का दिन है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया फिर किसने कहा? वो फलां सहाबी ने। उनके हाथ में झंडा भी था फिर उनके कबीले का, तो उनके हाथ से झंडा लिया और उन्हीं के घर के एक आदमी को दे दिया आप सबने। तो झंडा घर का घर में रहा, लेकिन उनके हाथ से झंडा ले लिया। फिर कहा क्या कहा तुमने? कहा अल यौम यौमुल मलहमा, या रसूल सल्लम आज तो बदला लेंगे हम।
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الیوم یوم المرحمہ، وہ مل کے لام کو رے سے بدل دیا اور کہا آج بدلے کا دن نہیں ہے، آج تو معافی کا دن ہے۔ پہلوان وہ ہیں کہ چھاتی پر بیٹھنے کے بعد پھر چھوڑ دیں، بکھ میں آیا ہے پھر یوں کہے کہ جا معاف کر دیتا ہوں، اس کو پہلوان کہتے ہیں۔ موقع آنے پر وہ ساری کسر نکال دے، وہ نہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں سب معاف کر دیا، تم بھی بھول جاؤ۔ اکرمہ اس وقت بھاگ گئے تھے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینے میں داخل ہوئے، تو اکرمہ کو پتہ چلا کہ اپنی خیر نہیں، تو ان کی بیوی تھی ام حکیم۔ ام حکیم نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرا شوہر تو آپ جانتے ہیں کتنا کٹر آدمی ہے اکرمہ کا، میں جانتا ہوں۔ کہا اس کو آپ امن دیتے ہیں؟ کہا جا اس کو بھی امن ہے۔ اس زمانے میں کعبۃ اللہ کا جو دروازہ ہے، سونے کے تالے والا دروازہ، وہاں سے سیدھ میں جدہ پڑتا تھا، 35 میل دور، آج کل 60 کلومیٹر ہوتا ہے وہ، بیچ میں آبادی نہیں تھی۔ اس زمانے میں وہاں پر کھجور پانی کا انتظام ہوتا تھا، آنے جانے والے وہاں سے جاتے تھے، جدہ پورٹ تھا۔ تو ام حکیم نے یوں کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرا شوہر آپ نے امن دیا ہے لیکن اس کو یقین نہیں آئے گا، آپ نے اس کو امن دیا ہے کہ اس کی گردن نہیں ماری جائے گی، آپ ایسی کوئی اعدھانی دیجئے تاکہ میں اس کو کہہ سکوں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سر مبارک پر جو کالا امامہ تھا، جس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں داخل ہوئے، علی رأس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امامۃ سودا، کالا امامہ تھا، وہ امامہ اپنا مبارک نکال کر لے جا، تیرا شوہر اکرمہ یقین نہ مانے تو یہ دکھا دینا۔ تو سب جانتے تھے کہ یہ امامہ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے۔ وہ لے کر گئی، وہاں سے کشتیوں میں بیٹھ کر اکرمہ بیٹھ گئے تھے کشتی میں، اور کشتی چلی بھی تھی، تھوڑے دور بھی گئی، اور اس نیت سے بیٹھے گئے کہ یہ چھوڑ کر چلے جاوے تاکہ یہاں کلمہ نہ پڑھنا پڑے اللہ کا۔ اب تھوڑے دور گئے نا تو بھور میں پھنسی کشتی، ناوڈی ڈالا ڈول ہونے لگی، کبھی زیر کبھی زبر، کبھی درگئی کبھی رسوئی ادھر ادھر ہوتی تھی۔ تو اس وقت لوگ کہتے تھے یا لات اگسنی یا عزا اگسنی، یعنی یہ ان کے بتوں کے نام ہے، لات عزا منات۔ تو لوگ اپنے بتوں کو، جیسے ہمارے یہاں لوگوں کی اس طرح سے، تو وہ کشتی چلانے والا تھا نا ملاح، کشتی چلا، اس نے کہا کہ آج کوئی خدا کام نہیں لگے گا۔ اس نے وہ کہا ان آلہتکم لا تغنی ہا ہنا شیئا، آج ذرہ برابر تمہارے خدا کام نہیں لگیں گے، آج تو لا الہ الا اللہ کام لگے گا۔ اکرمہ کہتا ہے اس سے بھاگتے کو یہاں آئے تھے، یہ اس سے بھاگ کے تو یہاں آئے تھے، کہا اس کے بغیر چھٹکا نہیں، یہ کہو تو سب نے کہنا شروع کیا تو وہ تھم گئی، پھر وہاں سے واپس آ گئی۔ واپس آئیں تو اس نے دیکھا کہ یہ بھی یہاں کھڑی ہے میری بیوی ام حکیم، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہاں تو رحم بانٹا جاتا ہے، چلو پناہ تو وہاں ملے گی ورنہ کہیں پناہ نہیں ہے۔ کہا کیا بات کر دی ہے؟ کہا بڑے بڑوں کو معاف کر دیا اور تم کو بھی معاف کر دیا ہے، اور اس کی میں خود ذمہ دار ہوں کہ تم کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ دی ہے۔ کہا دلیل کیا ہے؟ کہا یہ امامہ تو تم کو پتہ ہے نا کس کا ہے؟ کہا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ کہا یہ امامہ ہے۔ کہا بات ٹھیک ہے۔ وہاں سے جب آئے ہیں تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دور سے دیکھا حضرت اکرمہ کو، آپ سے تپاک سے کھڑے ہوئے اور حضرت اکرمہ سے معانقہ کیا، اور تاریخی جملہ کا اکرمہ مرحبم راکب المہاجر، چلنے والے مہاجر کو مرحبا ہو۔ حضرت اکرمہ پوری زندگی دعا کرتے تھے یا اللہ تیرے نبی کو ستانے میں میری جوانی ختم ہو گئی، میری پوری جوانی کا زمانہ میں تیرے نبی کو، تیرے نبی کے صحابہ کو بہت ستایا ہے، کوئی کام تو مجھ سے ایسا کروا لیں کہ اس کی تلافی ہو جائے۔ ابوبکر صدیق کے زمانے میں ایک آدمی نے نبوت کا دعویٰ کیا، حضرت اکرمہ نے اس کا کانٹا کما کر دیا، وہ دعا کام لگ گئی۔ اور یوں کہتے تھے میرے سے تکلیف بھی نبی کو اتنی پہنچی ہے، لیکن نبی کی نبوت کو بچانے میں میری تلوار بھی اتنی چلی ہے۔ اس لیے ہماری جوانیاں کیسی لگی اللہ سے مانگنا چاہیے کہ اللہ میری جوانی کا زمانہ کہاں چلا گیا، تو کچھ کام بھی ایسا کروا لیں کہ وہ پچھلی جوانی کی زندگی کی تلافی ہو جائے، تاکہ میرا پارا گناہ کے اوپر نیکی کا پارا بڑھا رہے۔ ہاں اللہ سے مانگے، اللہ موقع دیتے ہیں، جب آدمی مانگتا ہے تو اللہ اس کے لیے راہیں بھی کھولتے ہیں، اس کو ہدایت کا ذریعہ بناتے ہیں۔